नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। बुजुर्गों, भाइयों, दोस्तों और बहनों, हमेशा मैं आपके पास नुस्खे को लाता हूँ और जो सदियों से हमारे ख़ानदान में मुस्तमिल हैं और ख़ुद 40 साल से मेरे दवाखाने में मुजर्रिब व मुस्तमिल है और जिनके मैंने अच्छे नताइज देखता हूँ, तो कोशिश करता हूँ उसे अवाम और नास के लिए आम कर दूँ और एक मेरी तरफ से सदका जारिया हो जाए। अगर आप भी इसको गौर से सुनने का हक़ अदा करेंगे और आप भी इसको अगर सब्सक्राइब करेंगे, शेयर करेंगे और लाइक करेंगे, तो इंशाअल्लाह ताला ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचेगा और मेरे इस सदक़े जारिया में आपका भी हिस्सा शामिल हो जाएगा। तो आज जो मैं आपके पास नुस्खा लाया हूँ वो है हब्बे दीदान, यानी इंसानी जिस्म के अंदर जो बैक्टीरियाज हैं उन बैक्टीरियाज को मारने वाली गोलियाँ। बे इंतहा मुस्तमिल और मुजर्रिब है और बे इंतहा इसके फ़ायदे हैं। सिर्फ हमारे पेट के कीड़े ही नहीं, इसके अलावा कान में कीड़े हैं, नाक में कीड़े हैं, सुबह सो के उठते हैं तो आंखों के अंदर जो है जाला आ जाता है, बेइंतहा जो इसके अंदर गूदा आ जाता है, उसके लिए है। और जिसम के अंदर कोई ऐसे जख्म है जिसमें सड़ान हो गई है और जिसके अंदर बार बार जख्म जिंदा हो जाता है, उसके लिए भी ये बेइंतहा मुफीद है। और ऐसे बच्चों के लिए जिन बच्चों के पेट के अंदर मरोड़ होता है और भूख नहीं लगती और जब वो रात को सोते हैं तो उनके इस जगह से जो है राल बहने लगती है और वो इस बात की निशानी है कि उनके पेट के अंदर बैक्टीरियाज हैं जिसे हम दीदान बोलते हैं, उसके लिए भी इंशाअल्लाह ताला ये बेइंतहा मुफीद और बेइंतहा जो है ये मुजर्रिब और मुस्तमिल नुस्खा है। तो हमें इसके लिए सबसे पहले क्या करना है, 50 ग्राम की मकदार में हमें कुमेला ले लेना है। कुमेला एक ऐसी वो है कि हमारे दिमाग के अंदर भी जितनी खलल है, दिमाग के अंदर जो किसी किस्म का बैक्टीरियाज है या दिमाग के अंदर किसी किस्म के लिए, उसके अंदर भी मुख्तलिफ माजीन के अंदर, मुख्तलिफ सूप के अंदर, मुख्तलिफ दवाओं के अंदर इसको इस्तेमाल करते हैं। और इसके अलावा पेट के कीड़ों के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। और इसके अलावा ऐसे जख्म जिन जख्मों के अंदर सड़ान पैदा हो गई हो, गोश्त गल रहा हो और गोश्त नहीं आ रहा हो, उसके अंदर भी इसको मक्खन गाय का मक्खन लेकर उसको 7 से 14 दफा पानी से धोकर और उसके पानी को खुश्क कर इसको फाइन पाउडर बनाकर अगर ये करें तो उन जख्मों को भी खुश्क कर देता है। इतनी प्यारी इसकी वो खूबी है। इसके साथ साथ हमें क्या करना है, हमें लेना है हब्बे नील। हब्बे नील जो है वो भी 50 ग्राम की मिकदार में लेना है। अल्हम्दुलिल्लाह हब्बे नील के भी बेइंतहा वो है, ये भी जख्मों के अंदर खनाजीरी जख्म हो जाते हैं, दांत है, चंबल है और खारिश है, इन मगमों के अंदर भी इस्तेमाल होता है। और ये बैरूनी तौर पर भी इस्तेमाल है और अंदरूनी तौर पर भी इसका इस्तेमाल है और इसके भी बहुत अच्छे नताइज निकलते हैं। और जितने भी हमें अखलात सलाता के अंदर जो खिल्त मिल्त हो जाती हैं, अखलात के अंदर जो बिगाड़ पैदा हो जाता है, उनकी इस्लाह के लिए भी मुख्तलिफ माजीन के अंदर और मुख्तलिफ चीज़ों के अंदर इसका इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा दुर्मन तरक्की बोलते हैं, ये भी बहुत अच्छी दवा है, जड़ी बूटी है। इसका भी मुख्तलिफ चीज़ों के अंदर इस्तेमाल, ये भी 50 ग्राम के मकदार में लेकर इसका भी एक अच्छा फाइन पाउडर बनाएं। और कोशिश करें कि जो चीज़ भी हम लें वो असली हो, ताज़ी हो और एक नंबर हो। और मैं जो आपको नुस्खे दे रहा हूँ, इन नुस्खों के अंदर भी मेरी आपसे गुजारिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा आप जाकर अपने इलाके के किसी अच्छी मुस्तनद तबीब से, अपने किसी अच्छे पंसारी से और अपने किसी अच्छे दाना से इसके ऊपर मशवरा करें। इसके औज़ान और पैमाइश के ऊपर जो है से राय लें और उसके बाद इसको जो है आप बनाएं और बनाकर खुद भी इस्तेमाल करें और दूसरे को भी इसको इस्तेमाल कराने दें। इंशाअल्लाह ताला इसके बेइंतहा फ़ायदे होंगे। इसके अलावा एक इसकी और भी खूबी है, वो है तरबत सफ़ेद। तरबत सफ़ेद के अंदर जो है अल्लाह पाक ने अजीब कैफियत रखी है। ये तो अक्सर चीज़ों के अंदर इसमें इस्तेमाल होता है और इसमें वो होता है और इसकी वो बनती है, लेकिन क्या है इसकी खूबी क्या है मैं आपको बताऊं जो आज तक किसी ने नहीं बताई। हमारे जो बस के सफेद दाग हो जाते हैं, उन दागों के अंदर इसका बेइंतहा जो है अमल दखल है। इसको उन दागों को खत्म करने के लिए देसी मक्खन, जिस तरह मैंने बताया था, 7 से 14 या 21 दफा इसको पानी से धोएं और उसके पानी को पूरी तरह खुश्क करके और तरबत सफ़ेद का फाइन पाउडर बनाकर अगर उसके अंदर अच्छी तरह मिक्स कर उसको लगाया जाए तो सफ़ेद दागों में जो हमारे जिस्म पे हो जाते हैं बर्स वगैरह के, इन दागों को भी जो है इसके अंदर भी ये मुफीद साबित हुआ है। इसके अलावा दूसरी खूबी इसकी ये है, हम इसकी कोशिश करते हैं बरके शकालू जिसको हम आड़ू भी कहते हैं, बरगे शकालू जिसे हम आड़ू भी कहते हैं, आड़ू के पत्ते, आड़ू के दरख्त के पत्ते, इन पत्तों की तो बहुत ही ज्यादा वो है, यानी शुगर वालों के लिए भी बेइंतहा फायदा करते हैं। शुगर के मरीज को अगर इसका फाइन पाउडर बनाकर 1 चम्मच सुबह और 1 चम्मच शाम
اگر اس کا فائن پاؤڈر بنا کے پانی کے ساتھ دیا جائے تو شوگر اپنی طبعی کیفیت کے اندر آ جاتی ہے، شوگر اپنی اصلی حالت کے اندر آ جاتی ہے۔ اس کا بھی 50 گرام کا پاؤڈر لے لیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم کیا کریں، سرخس 50 گرام لیں۔ سرخس کی بھی یہی خوبی ہے، اس کو بولے سرخس ہی، جتنے بھی ابھرے ہوئے زخم ہوتے ہیں، جتنے بھی ابھرے ہوئے بیکٹیریا اگر ہمارے کو تنگ کرتے ہیں، سطحی طور پر سرفیسز، ہماری اسکن کے سرفیسز کے اوپر جو نشانات، جو داغ، جو دھبے، جو اسپاٹس پڑ جاتے ہیں، ان تمام اسپاٹس کے لیے یہ ایک بہترین بیرونی بھی استعمال کے لیے ہے اور اندرونی استعمال کے لیے۔ اسے بھی 50 گرام کی مقدار کے اندر لے لیں انشاءاللہ تعالی۔ اور اس کے ساتھ کیا ہے، گل ارمنی کا بھی بے انتہا، میں نے ابھی پچھلے نسخوں میں بھی آپ کو بتایا تھا، اس کے اندر بھی ہمارے بلغمی، سوداوی اور ہمارے جو ہے دموی امراض کے اندر بے انتہا فائدہ کرتے ہیں۔ اور اخلاط ثلاثہ جو میں بار بار کہہ رہا ہوں، یہ چاروں اخلاطیں آ جاتی ہیں، ان اخلاط کے اندر کسی قسم کا بھی بگاڑ آ جائے تو ہمارے جسم کے اندر ایک عجیب کیفیت ہوتی جاتی ہے، اور ہمارے جسم کے اندر ہمارے جو ہے وائٹل پاور کے اندر فرق آتا ہے، جس سے بیکٹیریاز ہمارے اندر جنم لینا شروع کر دیتے ہیں۔ ہر غذا کے ساتھ بیکٹیریا الگ ہو جاتے ہیں اور اپنا ایک الگ اپنا گھروندہ جو ہے ہمارے جسم کے اندر بنا لیتے ہیں، اور جہاں ان کو جس جگہ مختلف جگہیں ملتی ہیں، جگر میں جگہ جگر کی طرف چلے جاتے ہیں، تلی میں جگہ تلی کی طرف چلے جاتے ہیں، میدے کی جگہ پینکریاس کی طرف چلے جاتے ہیں، جہاں ان کو موقع ملتا ہے وہاں پر جا کر اپنی جگہ، اس کے لیے جو ہے گل ارمنی بے انتہا فائدہ کرتی ہے۔ اور پھر کیا ہے، گل ارمنی کا جو ہے مسلح و انیسون ہے، انیسون 50 گرام کی مقدار میں لیں، اس کا بھی ایک اچھا فائن پاؤڈر بنائیں، اور کوشش کریں کہ تمام ادویات، جیسے میں نے بھی پہلے بھی کہا تھا، اصلی ہو، خالص ہو، ایک نمبر ہو، اور کسی اچھے پنساری سے، کسی اچھے طبیب سے جو ہے اس کو حاصل کیا جائے اور اس کو وہ کیا جائے، اس کو بھی 50 گرام کی مقدار کے اندر وہ کر لیا جائے۔ اس کے ساتھ کیا ہے، افسن 3 50 گرام کی مقدار میں لے کر اس کا بھی فائن پاؤڈر بنایا جائے۔ افسن 3 بھی ہمارے جو ہے جتنے بھی اندر جسم کے اندر کے اخلاط کے اندر کسی قسم کا خنازیری بیکٹیریاز آ گئے ہیں اور کسی قسم کے جو اندر کی طرف سے وہ آ گئے ہیں، تو اس کے لیے بے انتہا جو ہے یہ کام کرتے ہیں، بے انتہا اس کے اندر جو ہے اس کا فائدہ، اس کا بھی 50 گرام کے اندر فائن پاؤڈر بنا لیں۔ اس کے ساتھ کیا ہے، گوگل، جس کو ہم یوگراج گوگل بھی کہتے ہیں اور جسے مخل بھی کہتے ہیں، اور یہ ہر اس کے اندر بہت خاص طور کے اوپر قوت باقی دواؤں میں، مردانی قوت کی دواؤں میں بے استعمال اس کا مستعمل ہے۔ اور پھر جوڑوں کا درد، گھٹنوں کا درد، اور ہمارے پٹھوں کا، ہماری انگلیوں کا اور ہماری ان چیزوں کا کڑ جانا، ان سب کو کھولنے کے لیے، ان سب کے لیے محلل اورام ہے۔ تمام اورام کو تحلیل کرنے کے ساتھ ساتھ ہمارے تمام دردوں میں مسکن اوجا بھی ہے، بے انتہا جو اس کے دواؤں میں استعمال ہوتی ہے۔ 4 رتی کی مقدار میں سے بھی لے لیا جائے، اور اس کے ساتھ کیا ہے، 4 رتی کی مقدار کے اندر سقمونیا جو ہے ایک بہترین جو درخت کا اثارہ ہے، اور یہ زیادہ تر لندن سے آتا ہے، اور اس کے اصلی ہونے کی ضمانت یہ ہے کہ لندن سے پیک ہو کر آتا ہے اور یہ مل جاتا ہے، اصلی جہاں پہ جائیں گے اس جگہ پہ اس کو ڈھونڈیں گے مل جائیں گے۔ یہ دماغ کے جتنے بھی فاسد مادے ان کو ختم کرتا ہے، مگر حیض بھی ہے، حیض کو جاری کرتا ہے، اور شدید قبض کے اندر جو ہے یہ مسل کو لیے بھی استعمال کرتے ہیں۔ اخلاط سلاسلہ کے مسل کے لیے بے انتہا ادویات کے اندر یہ استعمال کیا جاتا ہے۔ اور یہ اس کے علاوہ ہمارے جسم کے اندر کسی قسم کے بھی کیڑے ہیں، کسی قسم کے بھی بیکٹیریاز ہیں، کسی قسم کے بھی دیدان ہیں، ان سب کو جو ہے کل کرنے میں، ختم کرنے کے لیے اس کا بے انتہا جو ہے کردار ہے۔ تو ان تمام چیزوں کا ایک فائن سا اچھا سا پاؤڈر بنا کر، اور اس کو وہ کر کے جو ہے وہ کریں، اور اس کو جو ہے گولیاں بنا لیں، اس کو کوٹ چھان کر 4 رتی کی مقدار میں اس کی گولیاں بنائیں، اور کوشش یہ کریں کہ گولیاں بیر کے دانے سے زیادہ موٹی نہیں، بیر کے اندر کی جو گٹلی ہوتی ہے، گٹلی کی جتنی ہو، 4 رتی اتنی ہی بنتا ہے، اس سے بھی بلکہ زیادہ چھوٹی ہو، تو اس کو بنا لیا جائے، اور اور جو ہے اس کو بنا کے رکھ لیا جائے۔ میرے بھائیوں، دوستوں، بزرگوں اور بہنوں، میں نے آپ کے لیے اس حالانکہ لائٹ بھی نہیں تھی، لیکن پھر بھی میں نے کوشش کی کہ آج کا دن مس نہیں ہو، اور آپ تک میرا یہ آج ایک اچھا جو ہے میں نے نسخہ نکالا تھا تو کسی طرح آپ تک پہنچا دوں، تو اس کے لیے میں نے یہ کوشش کی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ میں امید کرتا ہوں آپ اسے سبسکرائب بھی کریں گے، اسے لائک بھی کریں گے، اور اسے شیئر بھی کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔